बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे चैनल पे अल्लाह ताला के मुबारक नामों के फ़वाइद और वज़ाइफ का एक सिलसिला शुरू है, आप अच्छी तरह से जानते हैं। आज उस सिलसिले की एक नई वीडियो हम आपकी खिदमत में पेश करने वाले हैं और उनमें से जो सबसे पहला नाम है वो है फ़वाइद सिफ़त रकीब और इसम है या रकीबो, जिसके लफ्ज़ी माने हैं ए निगहबान। हिफाजत की गर्ज से निगहबानी और निगरानी करने वाले को रकीब कहा जाता है। अल्लाह ताला रकीब है क्योंकि वो अपनी मखलूक की हर चीज़ का निगहबान है और मुहाफ़िज़ भी है। हर अदना और पोशीदा चीज़ की निगहबानी करता है। कोई चीज़ किसी वक्त भी उसकी नज़र से ओझल नहीं होती। एक बुज़ुर्ग का कौल है कि अल्लाह ताला की ज़ात ही हर चीज़ को जानती है और हर चीज़ की हिफाजत करती है और उससे एक लम्हा भी गाफिल नहीं है, इसलिए उसे रकीब कहा जाता है। इसलिए रकीब अलीम और हफीज़ का मजमुआ है। जो शख्स इस इस्म की मदावमत करता है, अल्लाह उसे अपने नफ्स की निगहबानी की तौफीक अता फरमाता है। ये इस्म जमाली है और इसके आदाद 312 हैं। इस इस्म के फ़वाइद बेशुमार हैं, उनमें से चंद एक आपकी खिदमत में पेश करने की कोशिश करूँगा। सच्चे मुरीदैन का साथी वजीफ़ा। ये वजीफ़ा राह सलूक के तालिबों के लिए बहुत मुफीद है। अगर वो इसे रोज़ाना वजीफ़ा के तौर पर 312 मरतबा पढ़ते रहें तो उन्हें इस इस्म की बदौलत राह सलूक में इस्तकामत हासिल होगी। उनका ज़ाहिर और उनका बातिन अल्लाह की हिफाजत में रहेगा और उनका दिल अल्लाह की तरफ माइल रहेगा और इबादत में खूब दिल जमई पैदा होगी। जादू से महफूज रहने का अमल। इस इस्म के विर्द में तिलिस्म यानी जादू को बातिल करने की बहुत ज़्यादा क़ुव्वत मौजूद है। इसलिए अगर किसी मर्द या औरत को ये गुमान हो कि इसके ख़िलाफ़ घर या बाहर कोई फ़र्द काले इल्म यानी जादू वगैरह के तावीज़ात डालता है तो उसे चाहिए कि इस इस्म को 40 दिन तक 1248 मरतबा रोज़ाना पढ़े। उसके बाद इसे रोज़ाना 100 मरतबा पढ़ता रहे। इंशाअल्लाह ताला फिल अज़ीज़ हर किस्म के जादू का असर बातिल हो जाएगा और पढ़ने वाले पर काले इल्म का कभी कोई असर नहीं होगा और वो हमेशा अल्लाह ताला की पनाह में रहेगा। अहलो अयाल को अल्लाह की हिफाजत में रखना। अगर कोई शख्स सफ़र में जाए और वो 111 मरतबा ये इस्म पढ़कर पानी पर दम करके अपने तमाम बच्चों और बीवी को पिला जाए और थोड़ा सा पानी अपने मकान के चारों कोनों पर छिड़क दे तो उसकी वापसी तक इसका अहलो अयाल और मकान अल्लाह की हिफाजत में रहेगा। अगर ऐसा न कर सके तो चलते हुए चंद बार इस इस्म का विर्द कर ले, इंशाअल्लाह अल्लाह उसकी हर तरह से हिफाजत करेगा। हमल की हिफाजत का अमल। ये इस्म हमल की हिफाजत के लिए बहुत मुफीद है। इसलिए अगर किसी औरत का हमल ज़ाया होने का ख़तरा हो तो इस इस्म को 11,000 मरतबा पढ़कर सब्ज़ इलायची पर दम करके दें और वो इलायची उसे खिला दें। 7 दिन तक यही अमल करें, इंशाअल्लाह हमल हिफाजत से रहेगा। जो औरत ख़ुद ये अमल करना चाहे तो वो ख़ुद भी कर सकती है या उसे इस इस्म का तावीज़ दे दें, इंशाअल्लाह उसका हमल कभी ज़ाया नहीं होगा। सफ़र में गुमशुदगी की परेशानी से बचने का अमल। सफ़र में रवाना होते वक्त अपने सामान और बच्चों पर इस इस्म को 21 मरतबा पढ़कर फूंक मार दें, इंशाअल्लाह कोई चीज़ सफ़र में गुम ना होगी। और अगर कोई चीज़ खुदा न खास्ता गुम हो ही जाए तो इस इस्म को कसरत से पढ़ना शुरू कर दें, इंशाअल्लाह वो चीज़ मिल जाएगी या उसका नेमल बदल अता कर दिया जाएगा। या रकीबों का अमल और नक्श। ये इस्म 4,992 मरतबा रोज़ाना 40 दिन तक पढ़ें, इंशाअल्लाह आप इस अमल के आमिल हो जाएंगे। उसके बाद इस इस्म का नक्श हर किस्म की हिफाजत मामलात में इस्तेमाल कर सकते हैं, बेहद फ़ायदा होगा। अल्लाह की शान मुजीब या मुजीबो, इसके लफ्ज़ी माने हैं ए कबूल करने वाले। अल्लाह अपनी मखलूक की दुआओं को सुनता है और कबूल फरमाता है, इसलिए इसे मुजीब कहा जाता है। यानी वो हर साइल के सवाल का जवाब देता है और हर पुकारने वाले की पुकार का जवाब देता है। अल्लाह ताला का खुद इरशाद है,
کہ وہ کون ہے جو پکارنے والے کی اضطرابی پکار کو قبول فرماتا ہے۔ اللہ مجیب ہے کہ وہ مظلوموں کی پکار کو سن کر ان کے ظلم کا تدارک کرتا ہے۔ اللہ مجیب ہے کہ وہ دکھیوں کی صدا کو سن کر ان کے دکھ کا ازالہ کرتا ہے۔ اللہ مجیب ہے کہ جب کوئی پریشان حال اسے مدد کے لیے بلاتا ہے تو وہ اس کی مدد فرما دیتا ہے۔ اللہ مجیب ہے کہ وہ اپنے ولیوں کو اپنا بنا کر ان کی ہر صدا پر لطف و کرم کا اظہار فرماتا ہے۔ اللہ مجیب ہے کہ وہ اپنے فقیروں کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھتا ہے۔ اللہ مجیب ہے کہ وہ اس کی بھی سنتا ہے جو اسے مانتا ہے اور اس کی بھی سنتا ہے جو اسے نہیں مانتا۔ اس لیے اے میرے دوست، پہلے اسے مجیب کہہ کر پکار، پھر اس کے حضور اپنے دل کی التجا کر، انشاءاللہ قبول ہوگی۔ یہ اسم جمالی ہے اور اس کے اعداد 55 ہیں اور فوائد ابھی آپ کے سامنے رکھنے والا ہوں۔ شادی کی دعا قبول ہو۔ اگر کسی لڑکے یا لڑکی کی شادی نہ ہوتی ہو اور عمر میں زیادتی ہو رہی ہو تو اسے چاہیے کہ اس اسم کو 11 دن تک 5500 مرتبہ روزانہ پڑھے اور اس کے بعد اللہ کے حضور اپنی شادی کے لیے دعا کرے۔ انشاءاللہ دعا جلد قبول ہوگی اور جلد مہربان رشتہ طے پایا جائے گا۔ ہر دعا قبول ہونے کا عمل۔ اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کی ہر جائز دعا قبول ہو تو اسے چاہیے کہ اس اسم کو 220 مرتبہ روزانہ سوتے وقت پڑھنے کا معمول بنا لے۔ انشاءاللہ اس کی ہر جائز دعا قبول ہوگی۔ ایک عامل کا قول ہے کہ اگر کوئی شخص اس نام کو جمعہ کے دن 100 مرتبہ لکھ کر تعویذ بنا کر اپنے پاس رکھے تو جو دعا کرے گا اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا اور جو بات کسی سے کہے گا وہی منظور ہوگی۔ ایک بزرگ کا قول ہے کہ دعا کے آغاز میں اس اسم کو 11 مرتبہ پڑھیں، اس کے بعد جو دعا مانگنی ہو مانگیں، آخر میں پھر 11 مرتبہ یہی اسم پڑھیں، انشاءاللہ دعا قبول ہوگی۔ قید سے رہائی کا عمل۔ اگر کوئی ناجائز طور پر اپنے بال بچوں سے جدا ہو کر قید میں مبتلا ہو گیا ہو یا کسی کا پتہ ہی نہ چلتا ہو تو چند آدمی اکٹھے ہو کر اور گن کر اس اسم کو 1.25 لاکھ مرتبہ پڑھیں۔ پڑھائی مکمل ہونے پر تمام پڑھنے والے سر سجدے میں رکھ کر قیدی کی قید سے رہائی کے لیے دعا کریں۔ اس طرح 7 روز تک اسی عمل کو اسی طرح دہرائیں۔ انشاءاللہ قید سے خلاصی ہوگی اور قیدی بحفاظت اپنے بال بچوں میں آ جائے گا۔ ناراض بیوی کو واپس لانے کا عمل۔ اگر کسی شخص کی بیوی ناراض ہو کر میکے چلی گئی تو خامند کو چاہیے کہ اس اسم کو 11,000 مرتبہ پڑھنے کے بعد پانی پر پھونک لگا کر پانی کو اس طرف منہ کر کے پاکیزہ جگہ پر پھینکے جس طرف وہ رہتی ہو۔ اس طرح 11 روز تک کرے۔ انشاءاللہ بیوی واپس آنے کے فوراً آثار پیدا ہو کر وہ اپنے گھر میں آ کر آباد ہو جائے گی۔ مرشد کامل ملنے کا عمل۔ جس شخص کو مرشد کامل نہ ملتا ہو یا کوئی عارف کامل کسی کو مرید بنانا قبول نہ کرتا ہو تو اس اسم کو 10 دن تک بعد نماز مغرب 12,500 مرتبہ روزانہ پڑھیں۔ انشاءاللہ حسب خواہش اللہ کا بندہ مل جائے گا۔ یا مجیبوں کا عمل اور نقش۔ اس اسم کے نقش کو قبولیت دعا، ہر بلا سے محفوظ رہنے، حاجات کے پورا ہونے کے لیے، کسی مہم کو حل کرنے کے لیے، دوسروں کو مسخر کرنے کے لیے اور مندرجہ بالا مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، مگر نقش استعمال کرنے سے پہلے اس اسم کا 40 دن تک 6,250 مرتبہ پڑھنے کا عمل کرنا لازم ہے۔ اس کے بعد اس کا نقش دوسروں کو دیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کے ان مبارک ناموں کے عملیات کریں گے، آپ عامل بنیں گے اور آپ کو بھی فائدہ ہوگا اور آپ کی ذات سے دوسرے لوگ بھی فیض پائیں گے۔ دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیں۔ انشاءاللہ اب ملاقات اگلی ویڈیو میں ہوگی ایک نئے نام کے ساتھ۔ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔